बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम एवरीवन, कैसे हैं आप सब लोग। उम्मीद है आप लोग सब खैरियत से होंगे। जवाद में मुंफविद अपडेट्स पी के एक बार फिर हाजिर हैं मुल्क भर में मौसम की ताज़ा तरीन सूरत हाल के साथ। हम आज की वीडियो में डिस्कस करेंगे कि माह अक्टूबर में पाकिस्तान भर में मौसम किस तरह रहेगा, कब कहाँ कितनी बारिशें हैं, दर्ज हरारत के हवाले से क्या सिचुएशन रहेगी और आने वाले हफ्तों में बहरा अरब में किस किस्म की सरगर्मियाँ भी जो है वो देखी जा सकती हैं। सबसे पहले बात करें मेंबर्स, ताज़ा तरीन तजिए के मुताबिक अक्टूबर के महीने में खुसूसी तौर पर पाकिस्तान के शुमाली इलाका जात और पंजाब के इलाकों में इस महीने जो है वो बारिशें मामूल या कुछ हद तक मामूल से ज़्यादा होती भी नज़र आएंगी। जिस तरह हमने अपनी पिछली अपडेट में भी जिक्र किया था कि पोलर वॉर्टेक्स जो है वो इस साल काफ़ी हद तक कमज़ोर होता हुआ नज़र आ रहा है और इसी वजह से जो है वो आने वाले अक्टूबर के महीने में जो है वो आने वाले हफ्तों में कम से कम 3 से 4 मगरबी हवाओं के सिस्टम पाकिस्तान के मुख्तलिफ मकामात को मुतासर करेंगे, जिसमें खुसूसी तौर पर पाकिस्तान के शुमाली इलाका जात, पंजाब और बलूचिस्तान के इलाके शामिल हैं। जबकि पंजाब और पाकिस्तान के शुमाली इलाका जात में बारिशें मामूल या मामूल से कुछ हद तक ज़्यादा होती हुई भी नजर आएगी। मेंबर्स, इन्हीं मगरबी हवाओं के सिस्टम के वक्तन पर वक्तन आने की वजह से पाकिस्तान के जुनूबी इलाकों में वक्तन फ़वक्तन जो है वो हवा की सिमत और रफ्तार में जो है वो काफ़ी हद तक तब्दीली आती चली जाएगी। लिहाजा इसी सिलसिले के चलते जो है वो पाकिस्तान के जुनूबी इलाके, खुसूसी तौर पर सिंध और बलूचिस्तान के साहिली इलाके जिनमें शहर कराची भी शामिल है, यहाँ पर अक्टूबर के महीने में दर्जे हरारत जो है वो मामूल या कुछ हद तक मामूल से ज़्यादा ही नज़र आएंगे। साथ ही साथ बहरा अरब के सतह समंदर के दर्जे हरारत काफ़ी हद तक ज़्यादा होने की वजह से ह्यूमिडिटी का जो सिलसिला है वो भी कराची समेत बलूचिस्तान और सिंध के साहिली इलाकों में कम से कम अक्टूबर के तीसरे हफ्ते तक या अक्टूबर के आखिरी हफ्ते तक जो है वो काफ़ी हद तक ज़्यादा बढ़ता हुआ नज़र आएगा। लिहाजा ना सिर्फ दर्जे हरारत बल्कि महसूस किया जाने वाला जो दर्जे हरारत है वो कराची समेत पाकिस्तान के साहिली इलाकों में, खुसूसी तौर पर सिंध और बलूचिस्तान के इलाकों में काफ़ी हद तक ज़्यादा बढ़ता हुआ नज़र आएगा। अब बात करते हैं माह अक्टूबर के पहले मगरबी हवाओं के सिस्टम के हवाले से। तो मेंबर्स, जिस तरह हमने पिछली अपडेट में भी जिक्र किया था कि तकरीबन 5 तारीख की शाम या रात से लेके 8 अक्टूबर तक जो है वो पाकिस्तान के मुख्तलिफ इलाकों में एक अच्छी शिद्दत का मगरबी हवाओं का सिस्टम दाखिल हो रहा है। इसमें सबसे पहले बात की जाए पाकिस्तान के शुमाली इलाका जात की, जैसे खैबर पख्तूनख्वा, गिलगित बल्तिस्तान, आज़ाद जम्मू और कश्मीर के 70 से 80% इलाकों में 5 अक्टूबर से लेके 8 अक्टूबर तक जो है वो वक्फे वक्फे से तेज़ बारिशें, आंधी, कई मुकामात पर ज़ालाबारी, जबकि पहाड़ी इलाके जो कि 10,000 11,000 फीट से ऊपर हैं, यहाँ पर हल्की फुल्की बर्फ़बारी का सिलसिला भी देखने में आ सकता है। वैमस, क्योंकि ये मगरबी हवाओं का सिस्टम जो है वो अच्छी शिद्दत का रहेगा, लिहाजा पाकिस्तान के शुमाली इलाका जात के कई इलाकों में जो है वो ज़ालाबारी का सिलसिला देखने में आ सकता है। जबकि तेज़ बारिशों की वजह से जो है वो नदी नालों और दरियाओं में थोड़ी बहुत जो है वो पानी का बहाव भी ज़्यादा बढ़ता हुआ नजर आएगा। जबकि लैंड स्लाइडिंग के वाक़यात की वजह से है थोड़ी बहुत ट्रेवल डिस्ट्रक्शन भी देखी जा सकती है। खुसूसी तौर पर पेशावर, मर्दान, कोहाट डिवीज़न, सोहाबी, चित्राल, अस्तूर, द्यामेर, वादी अस्करदू, वादी नारान, वादी कागान, मालाकंड डिवीज़न और इसके आसपास के तमाम तर इलाकों में 5 तारीख से लेके 8 तारीख तक वक्फे वक्फे से गरज चमक के साथ तेज बारिश और ज़्यादाबारी का सिलसिला देखने में आएगा। अब बात करते हैं सुबह पंजाब के हवाले से। तो आने वाला ये मगरबी हवाओं का सिस्टम जो है वो सुबह पंजाब के भी मुख्तलिफ मकामात को मुतासिर करेगा। यहाँ पर भी 5 तारीख की रात और ज़्यादातर 6 तारीख से लेके 8 अक्टूबर तक जो है वो वक्फे वक्फे से पंजाब के भी 60 से 80% इलाकों में बारिशें, गरज चमक के साथ बारिशों का सिलसिला, कई मुकामात पर ज़्यादाबारी और तेज़ हवाओं का सिलसिला भी देखने में आ सकता है। खुसूसी तौर पर इस्लामाबाद, रावलपिंडी, वाकैन, टेक्सला, लाहौर, सरगोदा, गुजरावाला डिवीज़न, बिहाड़ी, पाकपतन, मुल्तान डिवीज़न और इसके आसपास के दीगर इलाके, साथ ही साथ फैसलाबाद और इसके आसपास के दीगर इलाकों में भी वक्फे वक्फे से जो है वो तेज़ बारिशें, गरज चमक का सिलसिला, तेज़ हवाएं और यहाँ पर इस्लामाबाद, मरी, बूरबंद, गलियात और इसके आसपास के जो इलाके हैं, रावलपिंडी के जो इलाके हैं, यहाँ पर वक्फे वक्फे से जो है वो 1 से 2 ज़ालाबारी के स्पेल भी देखने में आ सकते हैं। मैं बस अब बात करें सुबह बलूचिस्तान के हवाले से। तो सुबह बलूचिस्तान के भी मुख्तलिफ मकामात पर आने वाला ये जो मगरबी हवाओं का सिस्टम है अपना असर दिखाएगा। खुसूसी तौर पर क्वेटा, ज़ियारत, जोब, खुजदार डिवीज़न, किरथर रेंज, कोहे सुलेमान रेंज के आसपास भी जो है वो गरज चमक के बादल बनते हुए नजर आएंगे।
جبکہ کوئٹہ، زیارت، جوب، خزدار اور پشین اور اس کے آس پاس کے علاقوں میں وقفے وقفے سے گرج چمک کے ساتھ بارش، اور یہاں پر بھی چند ایک مقامات پر آئسولیٹڈ ایریاز میں جو ہے وہ ژالہ باری ہو سکتی ہے۔ بات کریں صوبہ سندھ کے حوالے سے تو صوبہ سندھ میں ممبرز فی الحال جو ہے اس مغربی ہواؤں کے سسٹم کے زیر اثر جو ہے جو خاطردہ ایسے بارشوں کا امکان موجود نہیں ہے۔ سندھ کے اکثر علاقوں میں آنے والے 4 سے 5 دنوں تک جو ہے وہ موسم کافی حد تک خشک اور گرم رہے گا، اور کچھ دن پہلے ہم نے اپنے فیس بک پیج پہ جس طرح آپ کو اپڈیٹ بھی دی تھی کہ اس مغربی ہواؤں کے سسٹم کے بعد یعنی کہ 7 سے 8 تاریخ کے بعد سے جو ہے وہ خصوصی طور پر 8 یا 9 تاریخ سے جو ہے وہ کراچی سمیت سندھ کے کئی علاقوں میں درجہ حرارت جو ہے وہ کافی حد تک بڑھتا ہوا نظر آئے گا۔ یہاں پر خصوصی طور پر وسطی اور اپر سندھ کے جو ایریاز ہیں یہاں پر درجہ حرارت جو ہے وہ مختلف مقامات پر 40 سے 42 ڈگری، چند ایک مقامات پر 41 سے 43 ڈگری تک بھی جا سکتا ہے۔ اس میں خصوصی طور پر سکھر، لاڑکانہ، جیکب آباد، میرپور خاص ڈویژن، حیدرآباد اور اس کے آس پاس کے علاقوں میں آنے والے دنوں میں گرمی کی شدت میں کافی حد تک اضافہ ہوتا ہوا نظر آئے گا۔ بات کریں شہر کراچی کے حوالے سے تو ممبرز سندھ کے دیگر علاقوں کی طرح جو ہے وہ شہر کراچی میں بھی فی الحال آنے والے اس سسٹم کے زیر اثر جو ہے وہ کوئی بھی خاطر خواہ بارشوں کا امکان موجود نہیں ہے، لیکن شہر کراچی میں ہوا میں نمی کا تناسب زیادہ ہونے کی وجہ سے نہ صرف محسوس کی جانے والا درجہ حرارت جو ہے وہ آنے والے دنوں میں بڑھتا ہوا نظر آئے گا، یہ 38 سے 40 ڈگری، اور شہر کراچی کے جو سمندر کے قریب کے علاقے ہیں یہ یہاں پر جو ہے وہ 40 سے 43 ڈگری تک بھی بڑھ سکتا ہے، جبکہ سندھ کے دیگر علاقوں کی طرح 8 سے 9 تاریخ سے جو ہے وہ شہر کراچی میں بھی درجہ حرارت میں کافی حد تک اضافہ ہوتا ہوا نظر آئے گا۔ مختلف مقامات پر 37 سے 38 ڈگری، چند ایک مقامات پر 38 سے 39 ڈگری تک بھی جو ہے یہ درجہ حرارت آنے والے دنوں میں بڑھ سکتا ہے۔ یہ سلسلہ جو ہے وہ کم سے کم مڈ آف اکتوبر یعنی کہ 14 سے 16 اکتوبر کے آس پاس تک رہے گا، اسی طریقے سے کراچی سمیت سندھ کے اکثر علاقوں میں۔ ممبرز آنے والے دنوں میں NGO ویو بھی جو ہے وہ ایک بار پھر بحرہ ہند میں یعنی کہ انڈین اوشن میں داخل ہو رہی ہے، اور اسی کے زیر اثر جو ہے وہ خلیج بنگال اور بحیرہ عرب میں ایک بار پھر جو ہے وہ کافی تیزی سے پوسٹ مانسون ٹراپیکل ایکٹیویٹیز کا سلسلہ بھی شروع ہو جائے گا۔ آپ میں سے بہت سارے لوگ جو موسم کو فالو کرتے ہیں وہ بخوبی جانتے ہیں کہ پوسٹ مانسون سیزن میں اکتوبر اور نومبر کے مہینوں میں ان دونوں سمندروں میں بحیرہ عرب اور خلیج بنگال میں جو ہے وہ سائیکلونک ایکٹیویٹیز یعنی کہ سمندری طوفان بننے کے امکانات کافی حد تک زیادہ ہوتے ہیں، اور اب تک کے لانگ رینج ماڈل فورکاسٹ کی زیر اثر دیکھا جائے، اس پہ تجزیہ کیا جائے تو میرے بیک گراؤنڈ میں آپ دیکھ بھی سکتے ہیں کہ آنے والے ہفتوں میں جو ہے وہ ایک کافی طاقتور سائیکلونک سسٹم جو ہے وہ بحیرہ عرب میں بنتا ہوا نظر بھی آ رہا ہے۔ ممبرز یہ سائیکلونک سسٹم جو ہے وہ اکتوبر کے دوسرے ہفتے سے جو ہے وہ اس طریقے کی ایکٹیویٹیز زیادہ جو ہے وہ بحیرہ عرب میں ہوتی ہوئی نظر آئیں گی، اور کئی سارے ماڈلز جو ہیں وہ آنے والے دنوں میں آنے والے 1 سے 1.5 ہفتے کے دوران جو ہے وہ بحیرہ عرب میں ایک طاقتور سمندری طوفان بنتا بھی نظر دکھائی دے رہے ہیں۔ لیکن فی الحال گھبرانے کی یا پریشان ہونے کی کوئی بھی بات نہیں ہے، یہ کافی لانگ رینج فورکاسٹ ہے، اور فی الحال آنے والے اس طوفانی سرگرمی یا اس سائیکلونک سسٹم کے حوالے سے نہ تو اس کی شدت کے حوالے سے کوئی چیز فی الحال کلیئر ہے، اور نہ ہی اس کی سمت کے حوالے سے کوئی چیز کلیئر ہے۔ کبھی یہ سسٹم یمن، عمان کی طرف موو کرتا ہے، کبھی یہ سسٹم بلوچستان اور سندھ کے ساحلی علاقوں کی طرف موو کرتا ہے، تو کبھی یہ ماڈلز جو ہیں وہ اس سسٹم کو انڈین گجرات یا ممبئی کے آس پاس، مہاراشٹر ریجن کے آس پاس بھی جو ہے وہ ٹکرتا دکھاتے ہیں۔ فی الحال آنے والے دنوں میں اس حوالے سے جیسے جیسے سچویشن کلیئر ہوتی چلی جائے گی انشاءاللہ وقتاً فوقتاً آپ تمام تر لوگوں کو اپڈیٹ کرتے رہیں گے۔ اس بات کے تقریباً 60 سے 70% امکانات ہیں کہ اکتوبر کے وسط تک جو ہے وہ ایک بحیرہ عرب میں ایک سائیکلونک سسٹم بن سکتا ہے۔ انشاءاللہ اس حوالے سے اور آنے والے مہینوں میں، آنے والے ہفتوں میں موسم کی تازہ ترین اپڈیٹس دیکھنے کے لیے ہمارا یوٹیوب چینل اور فیس بک پیج لازمی سبسکرائب کر لیں۔ اگر یہ ویڈیو پسند آئی ہو تو اسے لائک اور شیئر کرنا نہ بھولیں، اور اس طرح کی تمام تر لیٹسٹ اپڈیٹس جاننے کے لیے ہمارا یوٹیوب چینل اور فیس بک پیج لازمی سبسکرائب کر لیں۔ اپنا بہت خیال رکھیے گا۔ پاکستان پائندہ۔